नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐनुल फ़क्र का पहला बाब जारी है। इसमें सुल्तान बाहू फरमाते हैं, तेरी अपनी ज़ात एक ऐसा हिजाब है जो मज़ीद हज़ारों हज़ार हिजाबात को पैदा करती है। ए तालिब, अगर तू अपनी ज़ात को फ़ना कर दे तो तू देखेगा कि मुहिब अपने महबूब यानी अल्लाह के साथ है, यानी दोनों में जुदाई और दुई नहीं है। मैं न ज़ाहिद हूँ न मुत्तकी, न परहेज़गार हूँ, ना ही रातों को जाग कर इबादत करने वाला हूँ, बल्कि मैं फ़ना फ़िल्लाह होकर अपने महबूब से मिल गया हूँ। ए तालिब, मुहासबा नफ्स के लिए अपने आप को काज़ी बना और उस काफिर नफ्स को ख़त्म करने के लिए गाज़ी बन जा। अल्लाह से रज़ा मुवाफ़क़त इख्तियार कर कि दोस्तों के साथ दोस्तों की तरह और गैरों के साथ गैरों की तरह रहा जाता है, और अपने नफ्स की खुशनुदी के लिए बहाने न ढूंढ। अगर कोई रियाज़त करना चाहता है तो उसे चाहिए कि 12 साल तक शरीयत में इस तरह रियाज़त करे कि रातों को इबादत में गुजारे और दिन में रोज़े से रहे। फिर 12 साल तरीक़त में इस तरह रियाज़त करे कि तमाम गैर माँ सिवा अल्लाह को तलाक़ दे दे, और फिर 12 साल हकीकत में इस तरह रियाज़त करे कि हक़ के सिवा कुछ तलब न करे। फिर 12 साल मार्फत में इस तरह रियाज़त करे कि सिर्फ़ मार्फत इलाही में महव रहे। इसके बाद वो मकाम इश्क़ व मोहब्बत पर पहुँच जाता है जहाँ उसकी ज़ाहिरी और बातनी आँख खुल जाती है। लेकिन मुर्शिद कामिल के बग़ैर अगर कोई सारी उम्र रियाज़त के पत्थर से सर फोड़ता रहे फिर भी उसे कोई फ़ायदा ना होगा। मुर्शिद जहाज़ के तजर्बाकार और बाख़बर जहाज़ रान की मानंद होता है, जिसे रास्ते में आने वाली तमाम आफ़ात और मुश्किलात और उनके हल का इल्म होता है। अगर बहरी जहाज़ पर तजर्बाकार जहाज़ रान ना हो तो जहाज़ डूब कर गर्क हो जाता है। मुर्शिद ख़ुद ही जहाज़ है और ख़ुद ही जहाज़ रान है। जो समझ गया सो समझ गया। बाहू मज़ीद फरमाते हैं, ए बाहू, खुदा तो तेरी शहरग से भी ज़्यादा नज़दीक है। वो तो हर वक्त तेरे साथ है, लेकिन तू ही उससे दूर है। जैसा कि इरशाद रब्बानी है, और हम अपने बंदे की शहरग से भी ज़्यादा उसके नज़दीक हैं। इश्क़ दो किस्म का है, इश्क़ हकीकी और इश्क़ मजाजी। इश्क़ हकीकी वो है जिसमें अल्लाह के सिवा और कुछ याद ना रहे, और इश्क़ मजाजी वो है जिसमें तालिब पर ज़िक्र इसमें अल्लाह ज़ात के असरात से सक्र व मस्ती, वजद व जज़्ब व मजज़ूब की कैफ़ियत तारी हो जाएँ, और माशूक यानी मुर्शिद कामिल की हकीकत को पहचान कर उसका आशिक और दीवाना बन जाए। अल्लाह बस, माँ सिवा अल्लाह हवस। बाहू फरमाते हैं, मैं नींद की हालत में भी अपने महबूब अल्लाह की तौहीद में गर्क रहता हूँ, और बेदारी के दौरान भी अल्लाह ताला के कुर्ब में होशियार रहता हूँ। बाहू मज़ीद फरमाते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात से वासिल हो जाने वाले हर 2 वक्त यानी नींद और बेदारी दोनों हालतों में खुश रहते हैं। गाफिलों को उनके अहवाल मस्ती की क्या ख़बर। सुभान अल्लाह, अल्लाह मेरे साथ है और मैं अल्लाह के साथ हूँ। ला इलाहा इल्ला हू के सिवा कोई माबूद नहीं। बाहू अपनी वालदा मोहतरमा के हवाले से फ़रमाते हैं, हज़रत बीबी रास्ती रहमतुल्लाह अलैहा का बेटा बाहू रहमतुल्लाह अलैह सिद्क़ से दीन पर अमल पैरा है। उसकी आँखें हर वक्त अल्लाह ताला के दीदार में महव रहती हैं। बीबी रास्ती रहमतुल्लाह अलैहा सच्चाई से आरास्ता हैं। या अल्लाह, तू हज़रत बीबी रास्ती पर रहमत नाज़िल फ़रमा और उनकी मग़फ़िरत फ़रमा। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फ़रमान है, तालिब दुनिया
مخنث ہیں، طالب عقبہ مؤنث ہیں اور طالب مولا مرد مذکر ہیں۔ مرد مذکر کسے کہتے ہیں؟ جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی طلب نہ ہو، اسے مرد مذکر کہتے ہیں۔ نہ دنیا نہ زینت دنیا کی، نہ حوروں اور نہ جنت کے محلات اور میووں کی، نہ براق اور نہ ہی جنت کی کسی اور لذت کی۔ اہل دیدار کے نزدیک یہ سب کریہ، بدصورت اور بحیثیت ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنے دل میں اسم اللہ کو بسا لیا ہے اور وہ ازل سے اس کی مستی میں غرق ہیں۔ جس نے اسم اللہ کو اپنا جسم اور جان بنا لیا، وہ دونوں جہانوں کے غم سے آزاد ہو گیا۔ جب روز محشر لوگوں کی نیکی اور بدی کا حساب ہوگا تو جس کے دل پر اسم اللہ نقش ہوگا یا جس نے ایک مرتبہ بھی سچے دل سے اسم اللہ کا ذکر کیا ہوگا، اگر اس کے گناہ آسمانوں اور زمینوں کے 14 طبقات کے برابر بھی ہوئے تو اسم اللہ کی برکت سے ترازو کا نیکیوں والا پلڑا وزنی ہو جائے گا۔ یہ دیکھ کر فرشتے پکاریں گے کہ اے اللہ، اس شخص کی کون سی نیکی کی وجہ سے ترازو کا پلڑا بھاری ہو گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ یہ بندہ میرا طالب ہے اور یہ ہمیشہ اسم اللہ میں غرق رہتا ہے۔ اے فرشتو، تم اہل حجاب ہو، کیونکہ تم عبادت حق اور اسم اللہ کی حقیقت سے ناواقف ہو۔ میں ان کے ساتھ ہوں جو ذکر اسم اللہ کرتے ہیں اور وہ میرے ساتھ ہیں، جبکہ تم اسم اللہ کی حقیقت سے بیگانے ہو۔ اللہ بس، ما سوا اللہ ہوس۔ اسم اللہ کی شان یہ ہے کہ اگر کوئی تمام عمر روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ، تلاوت قرآن پاک اور دیگر عبادات میں مصروف رہے یا عالم اور معلم بن کر اہل فضیلت میں سے ہو جائے، مگر اسم اللہ اور اسم محمد سے بے خبر رہے اور ان اسماء مبارک کا ذکر نہ کرے، تو اس کی زندگی بھر کی عبادت ضائع اور برباد ہو گئی اور اسے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ایسے ہی لوگوں کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جیسے پیدا ہوئے ویسے ہی مر گئے اور جیسے مرے ویسے ہی دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم میرا عہد پورا کرو، میں تمہارے عہد پورے کروں گا۔ عالم، فاضل، عقل مند بہت ہیں، مسائل فقہ جاننے والے، راتوں کو قیام کرنے والے اور دن میں روزہ رکھنے والے، زاہد عابد بھی بہت ہیں، چلہ کشی اور خلوت نشینی اختیار کرنے والے حاجی اور غازی بھی بہت ہیں، غوث، کتب، اہل اللہ، ولی اللہ، صاحب تقویٰ اور فتوے دینے والے شیخ، مشائخ بھی بہت ہیں، ورد و وظائف کرنے والے، صاحب مشاہدہ اور مجاہدہ، مفلس، عاجز، شاکر، صابر، وصال اور حضوری کے احوال کا ذکر کرنے والے، نیک بخت اور عمدہ خصائل والے مومن اور مسلمان بھی بہت ہیں، ذوق اور شوق رکھنے والے، خاموشی اختیار کرنے والے اور راتوں کو جاگنے والے ہوشیار بھی بہت ہیں، مگر یہ سب نفس پرست اور اپنی ہی ذات کے تکبر میں مست ہیں۔ قرب الہی کی نعمت رکھنے والے حق پرست بہت کم ہیں۔ فقیر عارف باللہ اسے کہتے ہیں جو فنا فی اللہ، فنا فی الرسول، فنا فی فقر اور فنا فی ہو جائے۔ باہو فرماتے ہیں، اے باہو، جو بھی اسم اللہ ذات کو اپنا رفیق بنا لیتا ہے وہ فنا فی اللہ ہو کر اللہ کی ذات میں غرق ہو جاتا ہے۔ باہو مزید فرماتے ہیں، اسے کوئی غم نہیں رہتا کہ اس کے غم اسم اللہ ذات کی برکت سے ہمیشہ کے لیے دور ہو چکے ہیں اور وہ مستی کی حالت میں بھی ہوشیار رہتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔